नाज़रीन, आज की वीडियो में हम तज़किरा करेंगे एक ऐसी मलिका का जिसे यूरोप में एक नेशनल हीरो और निजात दहिंदा की हैसियत हासिल है। स्पेन में जगह जगह इसके मुजस्मे नजर आते हैं और यूरोपी समाज में इसका नाम निहायत एहतराम से लिया जाता है। मगर दूसरी तरफ आज भी ये मलिका मुसलमानों के नज़दीक यजीद और फिरौन जैसी शोहरत की हामिल है। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कैस्टाइल की मलिका इज़ाबेल की, जो अपनी सख्त तबीयत और कीना परवरी के सबब मशहूर है। वो एक कट्टर कैथोलिक मलिका थी जिसे यहूदियों और मुसलमानों से शदीद तरीन नफरत थी। यूरोपी मुल्क स्पेन में सैकड़ों साल से कायम मुसलमानों की हुकूमत के मुकम्मल खात्मे का सेहरा इसी मलिका इज़ाबेल के सर जाता है। इसके साथ साथ ये मलिका हजारों मुसलमानों के कत्लेआम और जबरदस्ती उनका मजहब तब्दील करवाने की भी जिम्मेदार है। नाज़रीन, उस जमाने का यूरोप शदीद तोहमात की लपेट में था। उस दौर में रोमन कैथोलिक मजहब के मुताबिक नहाना अयाशी और एक बुराई तस्वुर की जाती। मलिका इज़ाबेल भी एक रासिखुल अकीदा कैथोलिक थी, इसलिए उसे गुस्ल करना सख्त नापसंद था। नाज़रीन, तमाम मौरिखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि मलिका इज़ाबेल अपनी जिंदगी में सिर्फ 2 मरतबा नहाई थी। एक बार जब वो पैदा हुई और दूसरी बार जब उसकी शादी हुई। शादी के बाद की जिंदगी या मरने के बाद तक उसके गुस्ल करने का कोई जिक्र नहीं मिलता, लिहाजा उसे तारीख की मुताफन तरीन मलिका कहा जाता है। वो अपने जिस्म से उठने वाली बदबू को मुख्तलिफ इत्रियात से दफा करती, जो फ्रांस के शहर पेरिस से मंगवाए जाते, और इसीलिए आज तक पेरिस परफ्यूम्स के हवाले से खासा मशहूर है। नाज़रीन, जब वो बहसियत फाते मुसलमानों की रियासत गरनाता में दाखिल हुई तो उसे जा बजा मुसलमानों के तामीर करदा हमाम यानी गुस्ल खाने नजर आए। इज़ाबेल की मुसलमानों से नफरत की एक वजह यह भी थी कि वो नहाने धोने का खास एहतमाम किया करते, इसलिए उसने मुसलमानों के घरों से मुल्हिका तमाम हमाम गिरवा दिए और उसकी पैरवी में मुसलमानों के लिए गुस्ल करना ममनू करार पाया। इज़ाबेल ने एक पुलिस फोर्स भी तश्कील दे रखी थी जिसका काम सिर्फ ये मालूम करना था कि रियासत में कोई शख्स नहा तो नहीं रहा, और फिर ऐसे शख्स को सख्त तरीन सजाएं दी जाती। इज़ाबेल ही वो मलिका थी जिसने अमेरिका दरियाफ्त करने वाले जहाज रहां क्रिस्टोफर कोलंबस की उस वक्त माली इमदाद की जब वो हिंदुस्तान के समंदरी रास्ते की तलाश पर रवाना हुआ था। क्रिस्टोफर कोलंबस जब अमेरिका से वापस लौटा तो उसने इज़ाबेल को रेड इंडियंस यानी अमेरिकी अफराद के बारे में ये बताया कि वो लोग तो रोज नहाते हैं। रोज नहाने वाली बात इज़ाबेल के लिए इतनी हौलनाक थी कि वो काम कर रह गई और उसने नई दरियाफ्त होने वाली इस सरजमीन के बाशिंदों पर भी नहाने की ममानियत आयद कर दी। ये तो था यूरोप की अजीम मलिका इज़ाबेल की सफाई सुथराई का आलम। नाज़रीन, अब कुछ रोशनी डालते हैं मलिका इज़ाबेल के हालात जिंदगी और इसके स्या करतूतों पर। इज़ाबेल स्पेन की एक रियासत कैस्टाइल के बादशाह जॉन सेकंड के घर सन 1451 ईस्वी में पैदा हुई। ये वो दौर था जब सल्तनत उस्मानिया के हुक्मरान सुल्तान मोहम्मद फातेह कुस्तुनतुनिया पर हमले की तैयारियों में मसरूफ थे। इज़ाबेल अपने बाप यानी बादशाह जॉन सेकंड की दूसरी औलाद थी। इससे पहले उसका एक सोतेला भाई हेनरी फोर भी मौजूद था, जो उसके बाप की मौत के बाद कैस्टाइल का बादशाह बना। हेनरी फोर ने बादशाह बनते ही इज़ाबेल, उसके छोटे भाई अल्फेंसो और उनकी मां को एक दूर दराज कले में नजरबंद कर दिया, जहां ये लोग गुर्बत और कसम पुरसी की जिंदगी गुजारने लगे। यही वो दौर था कि जब इज़ाबेल ने मजहबी तालीम हासिल की और बादअज़ां शिद्दत पसंदी की हद तक मजहब की जानिब रागिब हुई। उसका छोटा भाई अल्फेंसो जल्द ही पुरअसरार तौर पर मारा गया। उसके बाद हेनरी फोर ने अपनी बेटी के लिए तख्त का रास्ता साफ करने की खातिर इज़ाबेल की शादी उसकी मर्जी के खिलाफ कई जगह तय की, मगर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। कैस्टाइल के पड़ोस में एरागोन नामी एक रियासत भी वाक़ थी। एरागोन के बादशाह ने खुफिया तौर पर इज़ाबेल से अपने बेटे की शादी करवा दी और वो भागकर एरागोन चली गई। कुछ अरसा बाद सन 1474 ईस्वी में उसके भाई और कैस्टाइल के बादशाह हेनरी फोर की मौत के बाद वो वापस लौट आई और तख्त ताज पर कब्जा कर लिया।
جبکہ ایزابیل نے تخت کی جائز حقدار ہنری کی بیٹی جوانا کو پرتگال بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ ایزابیل کی تاج پوشی سے پہلے کیسٹائل ایک ناکام اور مایوس ریاست تصور کی جاتی۔ اس کا بھائی ہنری ایک شاخرچ اور عیاش حکمران تھا جس نے کیسٹائل کی ریاست کو بھاری قرضوں تلے دبا دیا تھا۔ تمام ریاست میں ریپ، قتل اور چوری جیسے جرائم عام تھے جن کی کوئی سزا نہ تھی۔ ایزابیل تخت نشین ہوتے ہی نہایت سختی سے قانون پر عمل پیرا ہوئی۔ معافی، درگزر اور رحمدلی جیسے جذبات سے وہ ویسے بھی ناشنا تھی، بلکہ اسے لوگوں کو سزا دے کر سکون اور راحت ملتی تھی۔ جلد ہی اس نے ریاست کے شرفاء و امراء سمیت تمام جرائم پیشہ افراد کو تیر کی طرح سیدھا کر دیا، جبکہ اپنی زبردست معاشی پالیسیوں کے سبب نہ صرف قرض سے نجات پائی بلکہ شاہی خزانہ پھر سے بھر گیا۔ اپنی ریاست یعنی کیسٹائل کو مضبوط کرنے کے بعد اس نے اپنے شوہر یعنی ریاست اراگون کے بادشاہ کے ساتھ مل کر مسلمانوں کو اسپین سے نکال باہر کرنے کی حکمت عملی ترتیب دی، جس کا خواب یورپ کئی سو سال سے دیکھ رہا تھا۔ کئی سالوں پر محیط اس مہم کے مطابق وہ اپنی افواج کے ذریعے آہستہ آہستہ مسلمانوں سے مختلف شہروں کا کنٹرول لیتے رہے۔ آخر میں صرف غرناطہ نامی ریاست پورے اسپین میں مسلمانوں کے پاس باقی بچی تھی، جس کا ایزابیل اور اس کے شوہر کی مشترکہ فوج نے محاصرہ کر لیا۔ پھر 2 جنوری سن 1492 عیسوی کو مسلمانوں کی تاریخ کا سیاہ ترین دن۔ اس دن سقوط غرناطہ عمل میں آیا۔ اسپین نامی ملک پر مسلمانوں کی 800 سالہ عظیم الشان حکومت کا مکمل خاتمہ ہوا۔ غرناطہ کا آخری بادشاہ امیر عبداللہ ایک کمزور حکمران ثابت ہوا، جس نے نہایت ذلت کے ساتھ شکست تسلیم کی اور چند شرائط کے عوض غرناطہ کی چابیاں ایزابیل اور اس کے شوہر کے حوالے کر دی، جن میں یہ شرائط قابل ذکر تھیں کہ کسی مسلمان کی جان و مال کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، کسی مسلمان کا دین تبدیل نہیں کیا جائے گا، کسی مسجد کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، جبکہ امیر عبداللہ کو ایک بڑی جاگیر عطا کی جائے گی۔ ناظرین، جب وہ یہ تمام شرائط طے کر کے الحمرا محل سے روانہ ہوا تو آنسوؤں سے رو رہا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر امیر عبداللہ کی ماں نے اسے ایک ایسی بات کہی جسے تاریخ نے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لیا۔ امیر عبداللہ کی ماں نے کہا کہ جس انمول چیز کی حفاظت تم مردوں کی طرح نہ کر پائے، اب اس کے لیے عورتوں کی طرح آنسو بہانا بیکار ہے۔ دوسری طرف ملکہ ایزابیل اور اس کے شوہر نے الحمرا محل پر قابض ہوتے ہی ان تمام شرائط کو پامال کر دیا۔ مسلمانوں کی جان و مال کچھ محفوظ نہ رہا۔ ہزاروں مسلمان لڑکیوں کی عصمت دری کی گئی، مسجدوں کو استبل بنا دیا گیا، جبکہ کچھ مساجد شہید کر دی گئیں۔ اب ایک حکم نامہ جاری کیا گیا جس کے مطابق اسپین میں موجود تمام مسلمان عیسائیت قبول کر لیں ورنہ انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ یوں ایک ایک دن میں ہزاروں مسلمان عیسائی بنائے گئے، ان کے لباس، تعلیم، حتیٰ کے نام تک تبدیل کر دیے گئے، جبکہ غرناطہ کے آخری بادشاہ امیر عبداللہ کو جاگیر بخشنے کے بجائے اس کے تمام خاندان کو قتل کر دیا گیا۔ ناظرین، یہ ایک بہت ضخیم موضوع ہے۔ قصہ مختصر یہ کہ ملکہ ایزابیل نے اس ملک سے کہ جس پر مسلمانوں نے سینکڑوں سال حکومت کی تھی، وہاں سے ان کا نام و نشان تک مٹا دیا۔ ایزابیل کے اس عمل کو نہ صرف مسلمان بلکہ یورپی مورخین نے بھی وحشیانہ اور قابل مذمت قرار دیا۔ اس واقعے کے چند سال بعد یہ سفاک ترین ملکہ ایزابیل سن 1504 عیسوی میں مر گئی۔